बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्लाह खान हूँ। बिलाखिर साजिश बेनकाब हो गई। वज़ीर आज़म इमरान खान एक ख़त का जिक्र कर रहे थे, एक ख़त लहरा रहे थे, दिखा रहे थे, मुख्तलिफ लोगों को वो दिखाना चाहते थे, सहाफ़ियों को दिखाना चाहते थे, और वो इस ख़त का जिक्र कर रहे थे। लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे थे कि इमरान खान झूठ बोल रहे हैं, उनके पास कोई ख़त मौजूद नहीं है, और अगर है भी तो इसमें कोई सब्सटेंस नहीं है, ये धमकी नहीं है, बल्कि ये किसी की ऑब्जर्वेशन है, ये इनके अपने सफ़ीर ने लिख भेजा है, ये अंदाज़े हैं, ये स्पेकुलेशन है। मुख्तलिफ तरह की कयास सराइयाँ हो रही थीं, लेकिन कौमी सलामती कमेटी का जो इजलास हुआ है उसने बता दिया कि इस ख़त में सब्सटेंस मौजूद है। पिछले 2 दिन से जो ट्रांसमिशन 92 पर हो रही है उसमें मैं बार बार ये कहता रहा हूँ, कल भी कहा, आज भी कहा कि ये नहीं हो सकता कि ख़त में सब्सटेंस मौजूद ना हो और इमरान खान हवाई बातें कर रहे हों, क्योंकि जब इमरान खान के पास एक ऐसा ख़त होगा जिसमें कुछ भी नहीं होगा तो वो काउंटर प्रोडक्टिव होगा, उनके अपने नुकसान में जाएगा। और जब इमरान खान इसे ये ख़त दिखाने का मुतालबा किया जाएगा तो वो दिखाएंगे तो उस पर सुबकी होगी। अगर वो पाकिस्तान आम लोगों को ना भी दिखाएं, पार्लियामेंटेरियंस को ना भी दिखाएं, उन्हें बहरहाल पाकिस्तान के अहम तरीन सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार इदारों को दिखाना पड़ेगा, और अगर उस ख़त में ना हुआ तो सुबकी होगी। ये मैं बार बार कह रहा था। और अगर उस ख़त में कुछ ना होता तो कल ये ना होता कि वज़ीर आज़म को से दरख्वास्त की जाती सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से, हमारे अफवाज पाकिस्तान की जानिब से, दिफाई इदारों की तरफ से, उन्हें ये ना कहा जाता कि जी आपसे दरख्वास्त है कि आप ये ख़त सहाफ़ियों को ना दिखाएं। और कल रात को जो वज़ीर आज़म का खिताब मुलतवी हुआ था, अगर इस ख़त में कुछ ना होता तो ये खिताब मुलतवी ना होता। अब जो एलामिया जारी हुआ है आज कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद, और आप जानते हैं कि इस कौमी सलामती कमेटी के में अफवाज पाकिस्तान के सबरान, चीफ जॉइंट स्टाफ ऑफ कमेटी, चीफ अवामी स्टाफ और अहम तरीन लोग शिरकत करते हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत 57वां इजलास हुआ है कौमी सलामती कमेटी का। इसके एलामी में कहा गया, कौमी सलामती कमेटी की जानिब से गैर मुल्की एहलकारों की तरफ से इस्तेमाल की गई ज़बान पर तशवीश का इजहार किया गया है। इस ज़बान को गैर सफारती करार दिया गया है। इसे मुल्की मामलात में खुली मुदाखलत करार दिया गया है। इसको पाकिस्तान की सालमियत पर हमला करार दिया गया है। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत किसी सूरत कबूल नहीं होगी, ये इसमें कहा गया है। सिफारती आदाब का ख्याल रखते हुए फैसला किया गया है कि इसका सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया जाएगा और गैर मुल्की मुरासले का भरपूर जवाब दिया जाएगा, और इस सिलसिले में एक सख्त मरासला पाकिस्तान की तरफ से भी लिखा जाएगा। ये आज कौमी सलामती कमेटी के इजलास में हुआ है। आप सोचिए कि अगर इस ख़त में कुछ ना होता तो क्या अफवाज पाकिस्तान के जो सरबराहान इस इजलास में बैठे थे, क्या उसके बाद ये एलामिया जारी होता जो एलामिया जारी हुआ है? इसका मतलब ये है कि वज़ीर आज़म के मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया गया है कि पाकिस्तान में रजीम चेंज करने की कोशिश हुई है, पाकिस्तान में गैर मुल्की मुदाखलत हुई है, और मोस्ट प्रोबेबली वो अमेरिका ही है। नाम अगरचे नहीं लिया गया, लेकिन लगता यही है कि वो सुपर पावर वही है जो दुनिया भर में, तीसरी दुनिया के ममालिक में रियासतें और हुकूमतें तब्दील करने की कोशिशें करती रहती हैं। और ईसा नकवी साहब ने आपको बताया था कि 1960 से 2000 तक 58 कामयाब कोशिशें की गई छोटे मुल्कों में रजीम तब्दील करने की, और ये अमेरिका के लिए खेल है, एक आसान सा हरबा और तरीका है। तो बहरहाल ये अब हमारे सामने सारी सूरत हाल आ गई है कौमी सलामती कमेटी के इजलास के बाद कि पाकिस्तान में रजीम चेंज करने की कोशिश हुई है। अब इसका जो दूसरा हिस्सा है, जाहिर है वो इस्लामिया में नहीं है, इसका जिक्र नहीं हुआ है, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि रजीम चेंज किस तरह से हो रहा है, हुकूमत की तब्दीली किस तरह से हो रही है। ये अपोजिशन की जमातों के ज़रिए से हो रही है। अपोजिशन के लोग क्या इस रजीम चेंज में अमरीकी मनसूबाबंदी का हिस्सा थे? ये बहुत बड़ा सवाल है। और एक बहुत बड़ा सवाल और भी है कि जो अक्टूबर में कोशिशें शुरू हुई थीं और 14 अक्टूबर 2021 को जो यूएस चार्ज डी अफेयर्स एंगेला एंगलर की जो मुलाकात हुई थी शहबाज शरीफ साहब से, और एक अलग मुलाकात हुई थी मरियम नवाज साहिबा से, इसका मतलब क्या था? अब तहकीकात होनी चाहिए, तो फिर बहुत सारी तहकीकात होंगी कि आखिर अमेरिकी एम्बेसडर मरियम नवाज से किस हैसियत में मिल रही थी, मरियम नवाज की क्या हैसियत थी जिसकी वजह से उनसे मुलाकात हो रही थी। अमेरिका क्या पाकिस्तान में सियासी ताकतों को इस्तेमाल कर रहा था? क्या अमेरिका ने
ان سیاسی جماعتوں کو پیسے دے کر استعمال کیا، یا ان لوگوں نے امریکہ کی مدد قبول کی اپنے ذاتی مفادات کے لیے، اپنی ریاست کے مفادات پر اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح دی؟ بہت ساری چیزیں ہیں جو اب اس سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے بعد کھلنی چاہیے۔ یہ صورتحال سادہ نہیں رہی، میں یہ کہہ چکا ہوں، آج بھی کہا، دوپہر کی ٹرانسمیشن میں بھی کہا 92 پر، کہ اب یہ عمران خان کے پاکستان میں حکمران رہنے یا نہ رہنے سے زیادہ اہم معاملہ ہے، کیونکہ یہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ ہے۔ اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے اس خط پر سیاست کی، میرا خیال ہے کہ عمران خان نے اس خط کو پہلے آپشن کے طور پر استعمال نہیں کیا۔ جب انہوں نے بار بار وہ ذکر کرتے رہے سافٹ ورڈز میں کہ غیر ملکی طاقتیں ملوث ہیں۔ 8 تاریخ کو میری ملاقات ہوئی تھی وزیر اعظم عمران خان سے، اور 8 تاریخ کو عمران خان سے ہم نے سوال کیا تھا کہ کیا غیر ملکی طاقتوں کا ہاتھ ہے، تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کوئی ایک ہاتھ ہے، بے شمار ہاتھ ہے۔ عمران خان کو پہلے سے معلوم تھا کیا ہو رہا ہے، وزیر اعظم اس کو پبلک نہیں کرنا چاہتے تھے، اور وہ اس کو جلسوں میں نہیں لے کر آ رہے تھے، وہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کو اس سطح پر یا اس انداز میں نہیں ڈیل کرنا چاہتے تھے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے خلاف محاذ تیار ہے، ان کی حکومت کو ختم کیا جا رہا ہے، اور غیر ملکی مداخلت پاکستان کو ایک ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر رہی ہے، اور غیر ملکی طاقت پاکستان میں پیسے خرچ کر کے اپنی مرضی سے حکومت کو تبدیل کر رہی ہے، جب یہ انہوں نے دیکھا کہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں بچا اور اس غیر ملکی سازش کو کوئی روک نہیں پا رہا، پاکستان کے ادارے بھی روک نہیں پا رہے، تو پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کو جلسے میں لے کر آئیں اور اس کو صحافیوں تک لے کر آئیں اور کیبنٹ تک لے کر آئیں۔ پھر عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا، اور آج لگ رہا ہے کہ ان کا فیصلہ صحیح تھا، کیونکہ انہوں نے آج سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں، قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ٹھیک کہہ رہے تھے، اور اس خط میں کانٹینٹ موجود تھا، اس خط میں سبسٹنس موجود تھا۔ اور وہ جو مریم صاحبہ نے اس دن ایک مزاحیہ خط پڑھ کر سنایا تھا، پتہ چلا کہ یہ پاکستان کی سیاست کے غیر سنجیدہ کردار ہیں، جو سنجیدہ معاملات کو بھی ہوا میں اڑا دینا چاہتے ہیں۔ اور آج جب پاکستان کے تمام ذمہ دار لوگ بہت ذمہ دار فورم پر بیٹھے ہیں، تو انہوں نے ثابت کیا ہے کہ یہ مذاق نہیں ہے، یہ پاکستان کی سالمیت سے جڑا ہوا معاملہ ہے، اور یہ تحقیقات کیے بغیر اب چارہ نہیں ہوگا کہ آخر پاکستان میں تحریک عدم اعتماد کیسے آئی، اور ان لوگوں کو کس نے اکٹھا کر دیا، وہ جو کبھی ایک پلیٹ میں اکٹھے نہیں کھا سکتے، وہ جو کبھی ایک میز پر جمع نہیں ہو سکتے، ان کو کس نے اکٹھا کر دیا پاکستان کے خلاف سازش کرنے پر، اور یہ کیسے ہونے جا رہا تھا۔ دیکھیے، اگر یہ پاکستان میں جمہوری اور آئینی طریقے سے ہو رہا ہے اور سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم کہتے ہیں جمہوری طریقہ ہے۔ لیکن اگر غیر ملکی سازشیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے پاکستان کی کچھ سیاسی جماعتوں کو استعمال کرتے ہیں تو یہ بہت تشویش کی بات ہے، یہ پاکستان کے اداروں کے لیے تشویش کی بات ہے، یہ افواج پاکستان کے لیے تشویش کی بات ہے، یہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے لیے تشویش کی بات ہے، یہ پاکستان کے عوام کے لیے تشویش کی بات ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کو بنانا ریپبلک سمجھتے ہوئے کوئی بھی آئے، چند ارب روپے خرچ کرے، پاکستان کے راجہ ریاض جیسے لوگوں کا کیا اوقات ہے ان لوگوں کی، میں معذرت کے ساتھ یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، لیکن وہ تمام لوگ جن کا ضمیر اچانک جاگتا ہے، اچانک سو جاتا ہے، ان لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے پاکستان کی قومی سلامتی کے آگے۔ پاکستان کی قومی سلامتی امپورٹنٹ ہے، اور یہ لوگ جو چند ٹکوں کے لیے، چند ووٹوں کے لیے اور چند چھوٹے چھوٹے سیاسی مفادات کے لیے پاکستان کے مفادات کو استعمال کرتے ہیں، ان کا محاسبہ ہونا چاہیے، ان کی گردن پکڑی جانی چاہیے، ان کو ثابت ہو جانے پر جیلوں میں ڈالنا چاہیے، غداری کے مقدمے ہونے چاہیے۔ پاکستان کی ریاست سے بڑھ کر کچھ نہیں ہو سکتا، یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے، اس کو سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے۔ اللہ حافظ۔